मुबारकबाद है हमारे हाजी साहब जिनके मकान पर गौसे पाक की 11वीं की महफिल से सुभान अल्लाह। और ये हमारा ईमानो अकीदा है कि गौसे पाक देख रहे हैं। गौसे पाक जितने भी यहाँ मौजूद हैं सबको गौसे पाक देख रहे हैं। सुभान अल्लाह। जो अपने बड़ों की नजर में रहता है वो सलामत रहता है। सुभान अल्लाह। हम किसी और की नजर में नहीं है, हम तो गौसे पाक की नजर में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। किसी आशिक ने बहुत अच्छी बात कही है, वो यूं कहता है वो फूल बुतूली गुलशन के दो फूल बुतूली गुलशन के एक शब्द हुए एक सुर्ख हुए। दो फूल बुतूली गुलशन के एक शब्द हुए एक सुर्ख हुए। बगदादो अजमेर, बगदादो अजमेर जिनसे महके उन फूलों की निकाह क्या कहना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देखिए बगदाद कल से लेकर आज तक महक रहा है बेशक। और अजमेर सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अजमेर जाते हो कि नहीं जाते? जाया करो अजमेर। सब नहीं जाते, जिन्हें ख्वाजा बुलाते हो वही अजमेर जाते। इरादे लाख बनते हैं, बन के टूट जाते हैं। वही अजमेर जाते हैं, ख्वाजा बुलाते हैं। वही बगदाद जाते हैं, ये गोश्त बुलाते हैं। और वही मदीना जाते हैं। इरादे लाख बनते हैं, बनकर टूट जाते हैं। जी बेशक। एक साहब अजमेर शरीफ रवाना हुए, बॉम्बे से बैठे, उनके पास टिकट नहीं था, बैठ गए। अजमेर जब वो सोचता था एक से एक दीवाने आते हैं। वाह वाह वाह। वो दीवाना भी बैठ गया। किसी ने बताया था कि काला कोट वाला आकर के कलम चलाएगा, अल्लाह। जिसे टीसी कहते हैं। टिकट ना हो तो कलम चलाता है। हाँ। उसने कहा चलाने वाले को मैं देख लूंगा। बैठ गए साहब, गाड़ी में रवाना हो गए और वाकई में वो काला कोट वाला आ गया। पूछा टिकट, बोले नहीं है। तो उसने डायरी निकाली और कलम निकाला। तो उस दीवाने ने कहा भैया रुक जा, कलम बाद में चलाना, ये याद रख मैं अजमेर जा रहा हूँ। सुभान अल्लाह। कहाँ जा रहा हूँ? अजमेर। अजमेर जा रहा हूँ। तो उसने कलम और डायरी जेब में रख ली और कहा अजमेर जाने वाले याद रख, वहाँ जाके मेरा सलाम बोलना, इसलिए कि मुझे ये वर्दी पहनाई है तो गरीब नवाज ने पहनाई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इरादे लाख बनते हैं, बनकर टूट जाते हैं। वही अजमेर जाते हैं जिन्हें ख्वाजा बुलाते हैं। ख्वाजा बुलाते हैं। और इसी से लगी हुई बात किसी आशिक ने कही है। वो गौसे आदम सरकार की बारगाह में यूं अर्ज करता है, मेरी जिंदगी का मकसद तेरा नाम गौसे आदम। सुभान अल्लाह। मेरी जिंदगी का मकसद तेरा नाम तेरा नाम गौसे आदम, मेरी सुबह गौसे आदम, मेरी शाम गौसे आदम, मेरी सुबह गौसे आदम, मेरी शाम। देखिए हज़रात, आज मैं नारे वाली तकरीर करने के मूड में नहीं हूँ। आज मैं इस्लाही कुछ बातें बताता हूँ, हमारी माँ बहनें भी सुनेंगी तो वो भी अमल करें। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और मेरा ये तजर्बा है, मेरी दादी बार बार कहा करती थी कि अमल के मैदान में औरतें बहुत आगे हैं, है ना। उनको कोई भी अच्छी बात बताओ, औरतें उस पर अमल करती हैं, और मर्दों ने ठेका दे रखा है कि भैया अमल तुम करो, कमा के हम लाएंगे। हालांकि पहले अमल हमें करना चाहिए। मेरे अब सुनिए, गौसे आदम सरकार की बारगाह में हम हाजिरी देते हैं। गौसे आदम सरकार के एक मुरीद और खलीफा थे जिनका नाम तारीख में आता है हजरत अहमद। तो
تو حضرت احمد صبح اٹھے پیر کی خانقاہ میں. سبحان کہاں اللہ. جاتے ہیں؟ غوث پاک کی بارگاہ میں. بے شک. کہاں جاتے ہیں؟ بہت سب بولو، تھوڑا بولو گے تو بات بے سمجھ میں. شک. اپنے بڑے کی بارگاہ میں. بے شک. تم بھی جایا کرو اپنے بڑوں کی بارگاہ میں. بے شک. مگر نقلیوں کے پاس نہیں جانا، ہاں بے شک. سبحان اللہ. جو اصلی ہیں ان کے پاس نہیں جانا. بے شک. بے شک. غریب نواز اصلی ہیں، بے شک شاہ عالم اصلی ہے، مٹن شاہ سرکار اصلی ہے. ہاں، تو اصلیوں کے پاس جانے کا، نقلیوں کے پاس نہیں. سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اپنے سے بڑوں کی بارگاہ میں جانے کی عادت بناؤ. بے شک. دیکھو اس کا انعام کیا ملتا ہے. حضرت احمد ہر روز صبح اٹھ کر بڑے پیر کے پاس جاتے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. روزانہ پابندی سے صبح اٹھے. اب صبر کا پیمانہ بھی ہے نا. ایک روز حضرت احمد کی بیوی نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہا پیر کے پاس. کہا تمہارے پیر سے اتنا تو کہہ دو گھر میں کھانے کو نہیں ہے. اللہ. کیا نہیں ہے؟ گھر میں کھانے کو نہیں ہے. تو حضرت احمد نے کہا پیر کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ سب جانتے ہیں. بے شک. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. کچھ دنوں کے بعد میں پھر پوچھا کہاں جا رہا ہوں؟ کہا پیر کے پاس. تو حضرت احمد کی بیوی نے ان کے دامن کو پکڑا اور پکڑ کر کہا آج جا کر پیر سے کہو کہ ہمارے لیے دعا کرے، ہمارے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. اللہ. تو حضرت احمد نے کہا ہم بتانے کی ضرورت نہیں، وہ سب جانتے ہیں. کہا نہیں، آج وعدہ کرو کہ آج میں پیر کے پاس جا کر کہوں گا. تو حضرت احمد نے کہا کہ سمجھا کرو بڑے پیر ہیں، وہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ سب جانتے ہیں. کہا نہیں، آج وعدہ کرو. اب مرتا کیا نہ کرتا، واہ واہ واہ. ڈوبتے کو تنکے کا سہارا کافی ہوتا ہے. بے شک. انہوں نے وعدہ کر لیا ٹھیک ہے آج میں اپنے پیر کو بتا دوں گا. حضرت احمد جب گئے تو غوث اعظم کی بارگاہ میں 70,000 کا مجمع ہوتا تھا. سبحان اللہ. کتنا مجمع ہوتا تھا؟ 70,000. 70,000 کا مجمع ہوتا تھا. اور غوث پاک جسے سامنے والا سنتا تھا تو جو 70,000 کے آخر میں بیٹھا ہوتا تھا اس کو بھی یہی لگتا تھا کہ غوث پاک میرے کان میں بول رہا ہے. تو میں نے کہا کہ سرکار اتنا پاور آیا کہاں سے؟ تو غوث پاک فرماتے ہیں جو اللہ کا ہو جاتا ہے